GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमा इकराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। उलमा का साथ दो, आओ सबके सब यहाँ। उलमा का साथ दो, आओ सबके सब यहाँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल मुत्तक़ीना फ़ी जन्नातिन व नहर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। फ़ी मक़अदि सिद्क़िन इन्द मलीकिन मुक़तदिर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुब्हानअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीमिर रहमान। माशाअल्लाह माशाअल्लाह बारकल्लाह माशाअल्लाह। अर्रहमान अल्लमल क़ुरआन ख़लक़ल इंसान। माशाअल्लाह बारकल्लाह अल्लाह मज़ीद अल्लमहुल बयान। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान। माशाअल्लाह। वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान। माशाअल्लाह। वस्समाअ रफ़अहा ववज़अल मीज़ान अल्ला माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ألا تطغوا في الميزان. بارك الله ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله. चूको स्टार आला क्वालिटी के उम्दा लजीज चॉकलेट्स
علماء حفاظ اور تجارت کرنے والوں کے لیے بہترین موقع، چوکو اسٹار اورنگ آباد۔ مزید تفصیلات کے لیے ابھی کال کریں۔ مدارس اور مکاتب والوں کے لیے خوشخبری، مفتی عربین ڈریس، عربی جبہ، شایا، توب اور صدری، حافظ عالم فاضل مفتی بن کر فارغ ہونے والوں اور مکتب کے بچوں کے لیے ایک نایاب تحفہ، سالانہ پروگرام میں انعامات دینے کے لیے ایک انوکھی چیز، انڈیا میں کہیں بھی حاصل کرنے کے لیے ابھی کال کریں۔ مفتی عربین ڈریس، ابراہیم پورہ، بھوپال، انڈیا۔